सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ पंच। मैं हूं आमना खटाना। आज IMF का जायजा मिशन उसका विजिट है और 11 मार्च तक कराची और इस्लामाबाद में मुज़ाकरात में मुआशी उमूर का जायजा लिया जाएगा। हुकाम के मुताबिक टैक्स रेवेन्यू के सिवा ज़्यादातर IMF अहदाफ हासिल हो चुके हैं। सिर्फ FBR को 6 माह में 329 अरब और 7 माह में 372 अरब रुपए के शॉर्टफॉल का सामना रहा। इसी शॉर्टफॉल के बायस हुकूमत सालाना टैक्स हदफ में कमी की दरख्वास्त पर गौर कर रही है। ज़राए के मुताबिक वक्त सूबाई और मजमूई मालियाती फ्रेमवर्क, गवर्नेंस, एंटी करप्शन इक़दामात, नैब और अहम इदारों में तकर्रियों के अमल का भी जायजा लेगा। इसके अलावा FBR के इंसदादे बदउनवानी सेल को मजीद मजबूत बनाने, सरकारी अफसरान के असासे आम करने और इस्लाहाती एक्शन प्लान पर भी बातचीत होगी। ये सब कुछ $8.4 बिलियन के प्रोग्राम के तहत है, जिसमें से पाकिस्तान को अब तक $3.3 अरब मिल चुके हैं। कामयाब मुज़ाकरात की सूरत में पाकिस्तान को $1 बिलियन EFF और तकरीबन $20 करोड़ RSF के तहत मौसूल हो सकेंगे। लेकिन क्या वाकई तमाम अहदाफ जो हैं वो पूरे किए जा चुके हैं? और अगर जो ख़ास तौर पे गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं, प्राइवेटाइजेशन को लेके मामलात हैं या पावर सेक्टर की रिफॉर्म्स के हवाले से मामलात हैं, उस पर अगर IMF क्वेश्चन रेज़ करता है तो फिर किस हद तक असरात हो सकते हैं? एहतशामुल हक साहब सीनियर एनालिस्ट, उनके साथ साथ चौधरी अकमल साहब इकोनॉमी एक्सपर्ट, दोनों ने हमें ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच, दोनों को वेलकम करते हैं। एहतशाम साहब, क्या खबरें हैं इस वक्त इस्लामाबाद में? हुकूमत कितनी कॉन्फिडेंट है? जो हम देख रहे हैं कि EFF और RSF जो ट्रांचे है उसके लिए IMF के जो दिए गए टारगेट्स थे, किस हद तक ये पूरे किए जा चुके हैं? देखिए, हमने इस्लामाबाद में तो जो बातें हो रही हैं उसमें तो ज़्यादा ये बात है कि जी सब अच्छा है। वो इसलिए कि जो अभी डेवोस में आप देखा, हमारे प्राइम मिनिस्टर गए थे और MD से मुलाकात हुई थी IMF की। उन्होंने तो बड़ी तारीफ़ की थी और कहा था जी इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन प्रोग्राम पाकिस्तान में अच्छी तरह चल रहा है, जिसको लोग इस तरह टर्म कर रहे हैं कि जी हॉलो अपलाज हैं। ये असल में बहुत सारी जो चीज़ें हैं जो की बेंचमार्क हैं वो पूरे नहीं हो पा रहे। ये तो रेवेन्यू की बात अपनी जगह पे है। जो सबसे बड़ा मसला बना हुआ है आमना, वो ये है कि हमें तो टोटल ब्रिंक पर रखा हुआ है कि जैसे बस थोड़ा थोड़ा दे के ये मरे ना और चलते रहें। अभी देखें, अब तो ऑफिशियली आ गया कि $25 बिलियन मौजूदा माली साल में हमें चाहिए। 6 माह में आमना देखें, पिछले जुलाई से अब जनवरी तक 10.1 बिलियन जो है ना हमने उधार लिया है। ठीक है, $12.5 बिलियन के रोल ओवर्स हैं हमारे इसमें। और फिर साथ साथ आप देख लें कि इसमें 138 बिलियन का टोटल हमारा डेट और लाइबिलिटीज़ हो गई हैं, जो कहा जाता है कि ये तकरीबन 78% हमारी GDP का है। तो इन सारी चीज़ों को देखें तो ऑल इज़ नॉट वेल, बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। वो जो बार बार बात आती है कि जी वो स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स होने की ज़रूरत है, मैं बचपन से हम सुन रहे हैं। देखिए, रिफॉर्म्स ना हुकूमतें चाह रही हैं हम ना, और मैं दयानतदारी से बताऊं ना हमारी ब्यूरोक्रेसी चाहती है। आप और मैं यहाँ पे 24 साल मिल के हम रोते रहते हैं, चीखते रहते हैं, जो हमें समझ आता है कि भाई चीज़ें ठीक नहीं है। FBR एक अदारा, उसको नहीं ठीक कर पा रहे। अब कहा जा रहा है कि जी बाहर से अपना एक लॉ मंजूर हुआ है कि बाहर से लोग लाए जाएंगे, वो भर्ती करेंगे और वो देखेंगे कि जी टैक्स पॉलिसी अलहदा से बनेगी और ये जो एजेंडा है कि किस तरह बर्डर किया जा सकता है अपने टैक्स को, वो हो पाता है कि नहीं हो पाता। फिर आगे चल के आमना जो ज़्यादा परेशानी की बात है वो ये है कि जो मुझे लग रहा है कि IMF के साथ जो मुज़ाकरात होने हैं, लेकिन कुछ हवालों से तो IMF जो है ना वो पहले से सोच के बैठा होता है। मसलन सबसे पहले उन्होंने जाना है स्टेट बैंक, वहाँ पे जाके मॉनेटरी पॉलिसी पे बात होगी, थोड़ी सी फिस्कल पॉलिसी पे भी होगी, अगरचे ये सब्जेक्ट मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का है। उनका एक ही है कि जी बड़ा पाकिस्तान ने कोशिश की कि ये 10.5% जो इंटरेस्ट रेट है इनको कम कर दिया जाए। पिछले साल सवा साल से कम नहीं हो रहे, ना तो लोग लोनिंग करवा रहे हैं, ना वो इसकी वजह से आपने देखा। एक ही वो कहते हैं कि जी बेल्ट टाइटनिंग, ऑस्टेरिटी करें, आपके पास देने के लिए कुछ नहीं है। हुकूमत कहती है कि जी अगर ये हम मज़ीद नीचे ले जाएंगे तो इन्फ्लेशन जो है ना वो बढ़ जाएगी। उनको एक ये परेशानी रहती है कि ये कैसे दूर हो। तो मेरा ख्याल है बड़ा मुश्किल काम है IMF के साथ बहुत सारी चीज़ों पे एग्री करना। लेकिन वो कहते हैं ना स्टेट डिपार्टमेंट का प्रोग्राम होता है IMF का, वो वहाँ से तो लगता है कोई ऐसा इशू नहीं होगा, हमें वहाँ से नोट मिल जाएगी, चीज़ें हो जाएंगी। लेकिन प्रोसेस में हमें जो कुछ करना है वो क्या हम कर पा रहे हैं, वो नहीं हो रहा। लेकिन अब जो जिस पे टफ लाइन कहा जा रहा है इस्लामाबाद में तो दी जाएगी, वो ये है IMF की तरफ से कि जी आपने तो वो रिपोर्ट करप्शन और
डायग्नोस्टिक गवर्नेंस की रिपोर्ट जो आई है वो आपने शेयर की है, उसमें तो करप्शन कहाँ से कहाँ चली गई है, कुछ नहीं रुक रही है। आपको हमने कहा था कि जी ग्रेड 22 से 21 से 17 के लोग हैं, उनकी वेल्थ और उनके असासे बताए जाएँ, वो नहीं आप बता रहे। फिर हमने कहा था जी MNS के साथ आपने एग्री किया था कि लेजिस्लेटर जो है ना वो अपनी इनकम टैक्स रिटर्न फाइल करेंगे और अपने असासे ज़ाहिर करेंगे। फाइल तो करते हैं लेकिन असासे जो है वो ज़ाहिर करेंगे, तो स्पीकर साहब ने और चेयरमैन साहब सेनेट ने उन्हें रोक दिया उनको कि नहीं जी हमारी मर्जी से होगा। तो ये तो पता चलता है गॉटन मनी हमारी ब्यूरोक्रेसी के पास कैसे जा रही है और हमारे सियासी लीडर जो हैं MNAs MPs के पास जा रही है। वहाँ पे कहा जा रहा है कि वो टफ लाइन लेंगे। ये सबसे ज़्यादा कहा जा रहा है कि उनको ये है कि जी आपने हमसे एग्री किया था कि मौजूदा माली साल जो है ना इसमें हर सूरत में आप जनवरी में ये पिछले माली साल में जनवरी में आपने कहा था हमने ज़रूरी इनकम टैक्स जो है इसको लागू कर देंगे, लेकिन सूबों ने इसको मौखर कर दिया 1 साल के लिए। किस हवाले से मौखर किया, ये भी एक बहुत बड़ा एतराज़ होगा। फिर ये देखें जो ज़्यादा हुकूमत के लिए एम्बैरेसिंग है आमना, वो देखें कि अभी लेटेस्ट जो रिपोर्ट आ गई है गुर्बत के बारे में। ये गुर्बत जो है ना ये आप देख लें 2019 में ये 22% थी, अब ये 29% हो गई है। 7 करोड़ से ज़्यादा लोग गुर्बत की निजी सतह पर रह रहे हैं। तो और हुकूमत जिस तरीके से खर्च कर रही है, हुकूमत की जो अयाशियाँ उस पर भी क्वेश्चन रेज किया जाएगा कि नहीं? हमने देखे ना वो जो तो पैसा ये लेते हैं, चोई साहब ये बताएंगे, जो तो कमर्शियल बैंकों से लेते हैं और स्टेट बैंक से तो मना कर दिया उन्होंने लेने से, वहाँ पे तो शायद थोड़ा बहुत उनको एतराज़ हो, लेकिन बाकी दुनिया से जो कर्जा लिया जा रहा है उस पर तो उन्हें कोई एतराज़ नहीं, क्योंकि IMF का कर्जा हमें मिल जाता है तो बाकी कहा जाता है जी क्लीन बिल टू द इकोनॉमी। IMF जारी कर देता है और सारे बायलैटरल क्रेडिटर और सारी दुनिया और हमें जो है ना इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन पैसा देते चले जाते हैं। वो तो हम डे टू डे बुनियादों पे हम सर्वाइव कर रहे हैं। अभी देखें ये तकरीबन $12 बिलियन जो ये आपने रखा हुआ है हमारा स्टेट बैंक में पार किया हुआ है चाइना ने, UAE, कतर ने, सऊदी अरब ने, वो तो आप देख लें हम ना लोग समझते हैं कि जो हमें को बड़ा फेवर कर रहे हैं, वो 6 से 6.5% तक का वो इंटरेस्ट रेट लेते हैं। वो पैसे रखे जा रहे हैं, हम उनको पैसा इस्तेमाल नहीं कर सकते, वो हमने वहाँ पार किया हुआ। तो मेरा नहीं ख्याल कि सब कुछ अच्छा है। ये हालात है तौर पे तो हमें क्लियरेंस मिल जाएगी, $1.2 बिलियन मिल जाएंगे। आखिरी बात आमना ये है कि जो एक अरसे से हमें कहा जा रहा है कि स्ट्रगलिंग इकोनॉमी है ये ठीक हो जाएगी, अदारा जाती रिफॉर्म होंगी, प्राइवेटाइजेशन होगी, FBR को ठीक किया जाएगा, पावर सेक्टर और का ये अपना गैस का और पावर का जो ये फिलहाल तो बातें नजर आ रही हैं रुपीस का हो चुका है, वो कम होने का नाम नहीं ले रहा। तो मेरा ख्याल है मुश्किलात बहुत ज्यादा है। डे टू डे बुनियादों पे हुकूमत सर्वाइव करने की कोशिश कर रही है, कब तक करेगी आज सवालिया निशान। बिल्कुल चौधरी साहब, एक तो ये जो पावर सेक्टर में रिफॉर्म्स की बातें हों, फिर उसके बाद प्राइवेटाइजेशन, हमने PIA के अलावा अभी तक जो बाकी डिस्कोस की प्राइवेटाइजेशन है वो नहीं देखी, उसके अलावा टैक्स कलेक्शन है, फिर गवर्नेंस के मामला है, इनको लेके ये जो अभी ट्रांच है कि किस हद तक रिस्क हैं कि रोक सकता है IMF, और दूसरा ये कि अगर IMF का एग्जीक्यूटिव बोर्ड ये मुआहदा मंजूर कर लेता है और हमें $1 बिलियन EFF के तहत और $200 बिलियन RSF के तहत आ जाता है, तो फौरी तौर पर उसके असरात क्या होंगे मुआशी तौर पर? देखिए फौरी तौर के ऊपर पाकिस्तान का जो एक्सटर्नल अकाउंट है उसमें मतलब इतनी गुंजाइश नहीं है कि $1 बिलियन से कोई बहुत ज़्यादा फर्क पड़ जाएगा। ख़ास तौर पे इस वक्त जब हमारे ऑल्दो के रिजर्व्स क्लेम तो ये किया जा रहा है कि $20 अरब के लगभग हैं, लेकिन उसमें से ज़्यादातर ऐसे हैं जो कि बेसिकली लाइबिलिटीज़ हैं और उसके ऊपर बाकायदा हुकूमत पाकिस्तान जो है वो महंगा सूद भी अदा कर रही है, जैसा कि दुबई ने या UAE ने जो अभी हाल ही में 6% 6.5% के ऊपर 2 महीने के लिए एक्सटेंड किए। चाइना पहले ही तकरीबन 8 से 10% तक जो है ना वो मार्कअप चार्ज कर रहे हैं, और पोजीशन जो है ना ये हो चुकी है इसकी हमारी कि हमें हुकूमतें कर्जे नहीं दे रही, बल्कि हम जो है ना वो कमर्शियल बैंकों से कर्जे ले रहे हैं। अभी हालिया स्टैंडर्ड चार्टर्ड से भी हुकूमत ने जो है वो कर्जा लिया है। तो नॉर्मली जो है वो G2G $500 मिलियन का जी लोन्स होते हैं या मुख्तलिफ जो इदारे होते हैं उनसे भी लोन लिए जाते हैं, लेकिन IMF के प्रोग्राम में होने के बावजूद पाकिस्तान को जो मिलने चाहिए थे कंसेशंस वगैरह या रियायती नरखों के ऊपर कर्जे या पाकिस्तान की जो रेटिंग मुख्तलिफ एजेंसियों ने थोड़ी बहुत जो इम्प्रूव की है उसका जो एडवांटेज हासिल होना चाहिए था वो अभी तक हासिल नहीं हो सका, और उसका नतीजा अब यही होगा कि एक तरफ तो हम लोग जो इकोनॉमिस्ट हैं हम तो पहले से इसके खिलाफ थे कि जी IMF के जो प्रोग्राम का हमें कोई फ़ायदा नहीं है और इसको कंटिन्यू ही करना चाहिए, लेकिन अब जो है वो IMF की भी डिमांड्स कुछ ऐसी हो गई हैं जो कि डायरेक्ट अशराफिया के और जो हमारी एलीट क्लास है उनके मफादात के साथ डायरेक्ट मुतफादे में। मसलन
ब्यूरोक्रेसी जो है ना वो असासे जाहिर करने की जो शर्त है उनकी, इसी तरीके से जो भी टेंडर्स वगैरह होंगे या गवर्नमेंट में भर्तियां होंगी वो सारी ऑनलाइन तरीके से की जाएंगी और उसके प्रोसेसेस को ट्रांसपेरेंट किया जाएगा और इस चीज को फायदा विटनेस मेरे ख्याल में साथ ही साथ, लेकिन ये शराइत पूरी भी नहीं हुई ना, मैं चाहूंगा जी जी असासे वाली ये हो, पूरी भी नहीं। और दूसरा मेरा ख्याल है चौधरी साहब ये जो ज़्यादा परेशान कुन बात है ना, ये हमारा ट्विन डेफिसिट, ये फिजिकल डेफिसिट और करंट अकाउंट डेफिसिट, एक महीने का जनाब प्लस हुआ है, करंट अकाउंट जो है ना वो प्लस हो गया है तो हम खुशियाँ मना रहे हैं। ईयर टू ईयर बेसिस पे तो हमारा ये करंट अकाउंट डेफिसिट जो है कम नहीं हुआ। फिजिकल डेफिसिट आज भी 8.5% 9% के दरमियान है। रेवेन्यू हमारा बढ़ नहीं पा रहा। हमारे ट्रेड जिस तरह सरप्लस होने का तो भूल ही जाए, ट्रेड डेफिसिट तो हमारा तकरीबन सर 22 अरब डॉलर तक पहुंच गया है। 22 अरब डॉलर तक हमारा ट्रेड डेफिसिट पहुंच गया है। इम्पोर्ट्स जो है वो हमारे काबू में नहीं आ रही है, एक्सपोर्ट जो है वो मुसलसल कम हो रही हैं। फिजिकल जो डेफिसिट है उसमें हुकूमत की शाखर्चियाँ जो हैं वो कम नहीं हो रही। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये था कि अब जो है ना वो अशराफिया के चूंकि मफादात मुतासिर हो रहे हैं तो शायद ये आखिरी प्रोग्राम हमारा साबित हो, और आइंदा जो है ना वो हमें IMF के प्रोग्राम में नहीं जाना पड़ेगा। और उसमें नहीं जाएंगे और उसके बावजूद अब देखें ना इस वक्त जो सख्तियां हैं वो तो सारी आवाम ने झेली हैं। महंगी बिजली आवाम जो है वो ले रही है, ज्यादा टैक्सेस जो है वो आवाम जो है वो उसका बोझ बर्दाश्त कर रही है। तो ये बोझ अब तक आवाम तो बर्दाश्त करती है ये, लेकिन जो शराइत अब रखी है IMF ने वो अशराफिया उसको बर्दाश्त नहीं कर सकी। और आहिस्ता आहिस्ता आपको देखेंगे कि अब हुकूमत भी जो है ना वो इसके एंटी नैरेटिव बिल्ड करना शुरू हो जाएगी कि जो है ना IMF के प्रोग्राम में नहीं जाना चाहिए। तो ये जो मौजूदा प्रोग्राम है ये तो बहरहाल किसी न किसी तरीके से पूरा किया जाएगा और उसमें मुझे नहीं लगता कि वो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आएगी। 200-300 ये जो टैक्स का जो शॉर्टफॉल हमारा आ रहा है वो इतना ज्यादा या इतना मटेरियल नहीं है। 14,000 अरब का जो हमने टारगेट रखा हुआ है और उसके मुकाबले में थोड़ा सा उसको डाउनवर्ड रिवाइज कर भी दिया जाता है तो मेरे ख्याल में उसमें कोई इतना हर्ज नहीं। अलबत्ता ये जो इन्होंने मेजर्स लिए हैं या जो करेक्टिव मेजर्स और जो स्ट्रिक्टनेस का मुजाहरा करने की बात की हुई है इसके ऊपर आके बात फंस सकती है। राइट, थैंक यू सो मच चौधरी अकमल साहब। एहतशाम साहब साथ ही रहेंगे ब्रेक की जाने। वेलकम बैक। एक और अहम मसले की जानिब बढ़ते हैं। पाकिस्तान में दहशत गर्दी के हवाले से बढ़ती लहर के बीच पाक अफगान सरहद एक बार फिर कशीदगी की जद में है। अफगानिस्तान की तरफ से पाकिस्तानी पोस्टों पर बिला इश्तियाल फायरिंग की गई। तोरखम और कीरा के इलाकों में 3 मुख्तलिफ पॉइंट्स पर तकरीबन 1 घंटे तक फायरिंग का तबादला जारी रहा, जिस पर पाकिस्तानी फोर्सेस ने मौसर जवाबी कार्रवाई करते हुए एक अफगान चेक पोस्ट तबाह कर दी है। पाकिस्तानी हुकाम के मुताबिक वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है कि सरहदी खुद मुख्तारी पर कोई समझौता नहीं होगा। इसी तनाव के माहौल में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमीर कतर से मुलाकात हुई, जिन्होंने अमीर कतर को दौरा पाकिस्तान की दावत भी दी है, जिसे कबूल कर लिया गया। कतर नाजरीन माजी में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात में सालसी करता। सो अभी कतर क्या रोल प्ले कर सकता है और ये जो कशीदगी है ये किस हद तक आगे बढ़ती जाएगी? एहतशाम साहब से खबर और तज्जिया दोनों लेते हैं। एहतशाम साहब, सबसे पहले तो ये जो प्राइम मिनिस्टर का विजिट या टूर है वहाँ का उसके हवाले से क्या खबरें हैं और ख़ास तौर पे अफगानिस्तान इशू को लेके मज़ीद वहाँ पर क्या बातचीत हुई? दूसरा, हमें किस हद तक ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए क्योंकि कतर के अपने इंटरेस्ट देखते हुए हमें किस हद तक तवक्कुआत होनी चाहिए कि इस मामले पर जो कतर है वो फैसला कुन किरदार अदा कर सकता है? देखिए आमना, अच्छा सवाल आपका है। मेरा ख्याल है मैं शुरू में कुछ और बात करना चाह रहा था, लेकिन इसी से तो बात कर लेते हैं कि क्योंकि लेटेस्ट एक नई डेवलपमेंट है कि जिस तरीके से हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब कतर में मौजूद हैं, फील्ड मार्शल भी आसिम मुनीर साहब मौजूद हैं, इसहाक डार साहब मौजूद हैं। क्या बात हुई? मेरी इत्तलात आमना कुछ ऐसी हैं कि ये कई हवालों से ये बहुत पॉजिटिव मीटिंग हुई है। बाकायदा एक डोजियर बना के लेके गए हैं वहाँ साथ अपने, और दिखाया है कि किन किन वक्तों में कहाँ कहाँ दहशत गर्दी हुई, क्या कुछ हुआ। तो उन्होंने जो हैं अमीर कतर तमीम साहब, उन्होंने वालों से कहा जा रहा है, एग्री किया है। उन्होंने कहा कि ठीक है, ये जो आप हमें सबूत दिए हैं बड़े वाज़े तौर पे, हम इस पर हम काम करेंगे, उनसे पूछेंगे। और फिर उनको बताया गया कि जी 2021 का दोहा अकॉर्ड आप ही ने करवाया था, अमरीकी भी मौजूद थे, सारे थे। वो कहा गया था कि दहशत गर्दी के लिए इनकी सरजमीन इस्तेमाल नहीं होगी अफगानिस्तान की वो मुसलसल हो रही है। इस पे भी उन्होंने इस बात पे एग्री किया। और पाकिस्तान ने शिकायत की कि जी अल जज़ीरा TV
وہ بالکل ون سائیڈڈ جو ہے نا وہ ساری اس کی کوریج کر رہا ہے، اور یہ جو دہشت گرد ہے ان کو فائٹر بنا کے دکھا رہا ہے، اور ہم نے ان کو بتایا ہے کہاں کہاں پہ غلط ہو رہا ہے اور اصل رپورٹنگ کیا ہے، اصل رپورٹنگ کرنے کی ضرورت ہے. اس پہ بھی انہوں نے ایگری کیا کہ یہ اس کو ٹھیک کیا جائے گا. دیکھیں آمنہ، سب سے اہم بات اس ساری میری اطلاع کے مطابق یہ ہے کہ اب جب کہ پاکستان سارے ڈپلومیٹک ایونیوز جو ہے نا وہ اس کو تلاش کر رہا ہے، بڑھا رہا ہے، سب لوگوں سے بات کر رہا ہے، تو یہ بڑا ضروری ہو گیا تھا کہ قطر، آپ نے دیکھا کہ ان کا طالبان کا ایک آفس بھی ایک مدت سے ان کے پاس وہاں پہ رہا ہے، وہاں پہ ان کے لوگ آتے جاتے رہتے ہیں، بچے بھی وہاں پڑھتے ہیں طالبان کے جو امیر لوگ ہیں. تو ان سے کہا جا رہا ہے کہ جی دیکھیں، بھلے انٹرنیشنل سطح پہ آپ کے بھی انٹرسٹ ہے، ہمارے بھی انٹرسٹ ہیں، لیکن اس دہشت گردی کی وجہ سے ہمارے لیے پریشانی ہے. اور پوائنٹ بلینک ان کو بتا دیا گیا جی کہ ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں اس لیے نہیں کہ آپ انٹروین کریں، آپ کریں نہ کریں، آپ کو ہم نے ثبوت دے دیے ہیں، ہم نے فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم نے ونس اینڈ فار آل اس دہشت گردی کے ناسور کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا ہے. اور یہ مسلسل ہم جو ہے نا ہماری یہ اسٹرائکس ہوں گی، جب بھی ہمیں انٹیلیجنس بیس آپریشن جو ہم کر رہے ہیں، جہاں جہاں ہمیں پتہ چلے گا دہشت گرد بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان کے گھروں میں جا کے ان کو ماریں گے. کولیٹرل ڈیمیج تھوڑا بہت اگر ہوتا بھی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ بھی تو آئے دن ہمارے معصوم شہریوں کو مار رہے ہوتے ہیں. اب یہ 3 بڑے واقعات ہوئے تھے، جس کے بعد آپ نے باجوڑ کا، اسلام آباد امام بارگاہ کا، اور یہ لیفٹیننٹ کرنل شہزادہ گلفراز اور ایک سپاہی کی شہادت کے بعد پاکستان نے فیصلہ کیا کہ جی اب نہیں کچھ ہو سکتا، اب جواب ہمیں دینا ہی دینا. بات چیت کر کے دیکھ لی، انٹرنیشنل سطح پہ بھی انوالو کیا گیا لوگوں کو، نئی بات بنی. ابھی تو لیٹسٹ کہا جا رہا ہے کہ جو روس جنہوں نے ریکگنائز کیا ہوا ہے، جس طریقے سے فارن آفس سے ان کی رپورٹ آمنا سامنے آئی ہے کہ 23,000 لوگ دہشت گرد بیٹھے ہوں اور افغان سرزمین پاکستان کے خلاف باقی لوگوں کے خلاف استعمال ہو رہی ہے. آمنہ یہ ایک لمحہ فکری ہے. دوسری بات جو ہے نا آمنہ، جو اور میرا خیال ہے بہت اہم ہے، وہ کہا جا رہا ہے کہ اس وقت جو فورسز آف ہیں دونوں طرف کی، گریٹ گیم شروع ہو چکی ہے، اور یہ ورلڈ پاور میں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کا ایک مقابلہ ہے. کہا جا رہا ہے کہ فورسز آف اسٹیبلٹی میں اب پاکستان ہے، ایران ہے، چائنا ہے، رشیا ہے، سینٹرل ایشیا ہے. فورسز آف انسٹیبلٹی میں کہا جا رہا ہے اس میں ہندوستان ہے، امریکہ ہے اور اسرائیل ہے. دیکھیں مودی وہاں پہ ابھی جا رہا ہے، وہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ کوئی نیکسس بنے گا کہ یہ ریجن جو ہے نا اس کو آرام سے نہ بیٹھنے دیا جائے، یہاں پہ ہمیشہ کی طرح جو ہے نا وہ یہاں پہ انسٹیبلٹی رہے، استحکام نہ آنے دیا جائے. تو ہم نے ایک طرف تو انٹرنیشنل سطح پہ آپ نے دیکھیں نئی صف بندی ہو رہی ہے، ایون کنٹری لائک برطانیہ، کینیڈا، وہ چائنا کے ساتھ ملاقات کر رہے ہیں اور رشیا کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو دوسری طرف ہمارے جیسے ملکوں کے پاس آپشن کیا ہے، خاص طور پہ پاکستان کے پاس. دیکھیں یہ جس طرح BLA TTP جس طریقے سے انہوں نے پاؤں پھیلائے ہیں، ابھی دیکھیں بھکر جو بارڈر پہ ہے پنجاب کے اور KP کے، وہاں پہ بھی حملہ ہو گیا ہے. کراچی میں علیحدہ دہشت گردی کی باتیں کی جا رہی ہیں. تو وہ کیا کریں گے؟ کل تو لوگوں کو دکھانے کے لیے انہوں نے ایک چیک پوسٹ پہ حملہ کیا، ہم نے ایک رشین ٹینک کو بھی تباہ کیا، ہم نے ان کے پاس قبضہ کیا ہوتا ہے، انہوں نے رشیا کے وقت کا جب ان کے ساتھ لڑائی ہوئی تھی. اس طرح سے باقی جگہوں پہ ہم نے کر کے ان کو خاموش کر دیا. اب یہ مسلسل بنیادوں پہ آمنا ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ ہماری جتنی انٹیلیجنس کمیونٹی ہے ان کو پتہ ہے کہ جی یہ حملے کریں گے، یہ دہشت گردی کریں گے، یہ سوسائڈ بامبر بھیجیں گے. اب ہم نے اپنی صفوں میں جو ہے نا وہ انتشار جو ہے نا اس کو دور کرنا ہے. احتشام صاحب جو رپورٹ تھی کل جو رشین وزارت خارجہ کی جانب سے جس پہ ہم نے ڈسکشن بھی کی، اس رپورٹ کو لے کے، کیونکہ رشیا کے بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ سملر ریزرویشنز ہیں، پاکستان کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کیا کر سکتا ہے اس سچویشن میں؟ رشیا کے ساتھ کس طریقے سے اس پر بات چیت ہو سکتی ہے؟ کیا اسلام آباد میں اس پر غور و فکر کیا جا رہا ہے کہ کوئی اس طرح کی اسٹریٹجی پلان کی جائے جس میں ان کو کنونس کیا جائے کہ جی آپ کے بھی انٹرسٹ میں ہے، ریجن کے انٹرسٹ میں ہے، اور جو سینٹرل ایشین اسٹیٹس ہیں جن کے جو اس پر مسائل ہیں یا جنہوں نے اپنے مسائل اجاگر کیے ہیں اور اپنے ریزرویشنز کا اظہار کیا ہے، ان کو ساتھ ملا کر ایک ہم دیکھیں کہ مشترکہ کوئی اسٹریٹجی بنائی جائے؟ یہ آمنہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا. لیکن اس حوالے سے جو اسلام آباد میں باتیں ہو رہی ہیں نا وہ یہ کہ اب پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کا دورہ جو ہے نا وہ ڈیو ہے ماسکو کا. وہ کہا جا رہا ہے کہ شاید رمضان کے بعد کسی وقت یہ شیڈول ہو سکتا ہے. تو وہاں باقاعدہ طور پہ یہ بات چیت ہوگی. اور اس طریقے سے آپ بتا رہی ہیں رشیا کے کنسرن ہیں، سینٹرل ایشین اسٹیٹ جو 6-7 مسلمان ہیں ان کے ساتھ ان کے بڑے اچھے تعلقات بھی ہیں. تو وہاں پہ دہشت گردی کا واقعات ہونا، چائنا میں ہونا، ایسٹ ترکمانستان پارٹی جس طریقے سے آپ نے دیکھا ہے چائنا میں کرتی ہے دہشت گردی، سینٹرل ایشیا میں کرتی ہے. تو کہا جاتا ہے کہ جب ہماری بات چیت وہاں پہ ہوگی تو یہ کوئی مشترکہ حکمت عملی بنائی جا سکتی ہے. اور اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ چائنا
پاکستان اور رشیا مل کے یہ سوچیں گے کہ اب کیونکہ دوسری طرف اسرائیل، انڈیا، امریکہ ایک طرف چلے گئے، وہ چاہ رہے ہیں کہ ریجن میں لڑائی مار کٹائی رہے، ان کے اہداف پورے ہوتے رہیں، اور یہی وجہ ہے کہ امریکہ دوبارہ سے انہوں نے پیسہ دینا شروع کر دیا طالبان کو. تو وہاں پہ جو ہے نا کہا جا رہا ہے کہ جی بہت مثبت بات چیت ہونے کی توقع ہے جو پاکستان کے نقطہ نظر سے اچھی ہوگی، اور انٹرنیشنلی بھی ایک بڑا اسٹرانگ میسیج آئے گا کہ دیکھیں اب یہ تینوں ملک اکٹھے ہو گئے ہیں. اور یہ کہا جا رہا ہے انٹیلیجنس شیئرنگ بھی ہو سکتی ہے اس حوالے سے، پھر اس میں ایک اینٹی ٹیررزم کو کوآپریشن جو ہے نا وہ بھی بڑھ سکتا ہے. بنیادی بات آمنا یہ ہے کہ جو ہمارے ملک کے اندر ہمارا جو مسئلہ ہے نا، مجھے ذاتی طور پہ لگتا ہے وہ یہ ہے کہ ملک کے اندر جو انتشار ہے نا، وہ کہا جا رہا ہے کہ ہول آف نیشن اپروچ جب تک نہیں ہوگی نا بات نہیں بنے گی. اچھا کہ بھی گورنمنٹ کے ساتھ کسی حد تک سیکورٹی کے معاملات میں کچھ بہتری آئی ہے، ریگولر بنیادوں پہ فیڈرل اور صوبائی ایپیکس کمیٹیاں اگر ملتی رہتی ہیں، کوآرڈینیشن بڑھتی چلی جاتی ہے دونوں طرف سے، اور انٹیلیجنس شیئرنگ پراپر ہوتی ہے، تو میرا خیال ہے ہم اس کو بہت افیکٹولی ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں. دوسرا یہ ہو رہا ہے کہ یہ جتنے ہمارے ادارے ہیں ان کا کہا جا رہا ہے کہ جس میں آپ دیکھ لیں یہ کیا کہتے ہیں منسٹر آف انٹیریئر کے نیچے جتنے ادارے ہیں ان کو کہا جا رہا ہے کہ جی اکٹھے مل کے بیٹھ کے کوئی فیصلہ کریں، کوئی ایک ایسا طریقہ کار اڈاپٹ کریں کہ جو یہاں پہ لوگ آتے ہیں، سہولت کاری ہوتی ہے، محفوظ رائے گاہیں ہیں، سلیپر سیلز ہیں، ان کو ہم نے کیسے ٹیک آن کرنا ہے، وہاں پہ جو بندے ہیں ان کو ہم نے کیسے پکڑنا ہے. اس حوالے سے پنڈی اسلام آباد میں تو بڑی ریگرس ایک موو آمنا شروع ہو چکی ہے. میں تو پنڈی سے آتا ہوں اسلام آباد آنے کے لیے، اب پتہ چل رہا ہے کہ کہاں کہاں کیا ہو رہا ہے، اور بڑی مشکلات بھی لوگوں کو ہو رہی ہیں، لیکن آپ کے میرے لیے سب بہتر یہی ہے کہ ہمیں پتہ چلے کون کہاں پہ رہ رہا ہے. ایون موٹر سائیکل جو ہے نا ان کو روک کے پوچھا جا رہا ہے کہ جی اپنی آئیڈینٹی بتائیں، کہاں رہتے ہیں، کس جگہ سے آتے ہیں، کیا ہے، کیونکہ موٹر سائیکل بھی آپ کو پتہ ہے دہشت گردی میں بڑے استعمال ہوتے ہیں. تو اپنے طور پہ تو حکومت اور سول سوسائٹی سارے مل کے کوشش کر رہے ہیں، لیکن بہرحال نیشنل ایکشن پلان کی جو بات ہوتی ہے اس پہ عمل درآمد جس طرح کرنے کی بات ہوتی ہے، بہت سارے سکم ہیں اس میں جو رہ گئے ان کو دور کرنے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے اب یہ تو آمنا وہ لڑائی ہے جو ہمیں چموکھی لڑائی لڑنی ہے. اس کے لیے جب تک ایک کلیکٹیو ایفرٹ نہیں ہوتی، ہول آف نیشن اپروچ اگر بن جاتی ہے تو پھر ہم اس ناسور سے بہتر جو دہشت گردی کا بہتر طریقے سے نمٹ سکتے ہیں، یونٹی کے ساتھ ہم کر سکتے ہیں. بہت شکریہ احتشام صاحب اپنے تجزیے کے لیے اور آپ کی خبر کے لیے. بریک کی جانب بڑھیں گے، بریک کے بعد واپس آئیں گے، کرکٹ کے حوالے سے بات ہوگی. ویلکم بیک ناظرین. کل کے پاکستان کے میچ کے حوالے سے بات کریں گے. T20 ورلڈ کپ میں ہیری بروک کی شاندار سینچری کی بدولت انگلینڈ پاکستان کو شکست دے کر سیمی فائنل میں پہنچ گیا. ایسے میں پاکستان کے سیمی فائنل کے امکانات تقریباً ختم ہو چکے ہیں، مگر امید کی ایک ہلکی سی لکیر اب بھی کرکٹ فینس میں باقی ہے. وہ اس طرح سے کہ پاکستانی قومی کرکٹ ٹیم کو شکست کے بعد اب ہر سانس نتائج کے سہارے جڑی ہوئی ہے. 28 فروری کو سری لنکا کے خلاف پاکستان کی جیت لازم ہے تاکہ پوائنٹس 3 ہو سکیں، لیکن صرف یہ فتح ہی کافی نہیں. اس کے علاوہ اگر نیوزی لینڈ اپنے دونوں میچز ہار جاتا ہے تو بھی پاکستان کی ٹورنامنٹ میں رہنے کی صورت بن سکتی ہے. اگر پوائنٹس برابر ہوئے تو پھر قسمت کا فیصلہ نیٹ رن ریٹ کرے گا جو اب تک پاکستان کے حق میں نہیں، اور اگر سری لنکا سے ہار یا میچ منسوخ ہوا تو پھر بھی سفر یہیں ختم ہو جائے گا. ابھی جو اگر مگر کی کہانی ہے، ہم نے اپنے پرفارمنس کے حوالے سے بھی بات کرنی ہے. یہ ویسے اگر مگر کی کہانی کچھ نئی نہیں ہے، پہلے بھی ہم دیکھتے ہیں موسٹلی پاکستان ماضی قریب سے اگر ہم بات کریں تو کچھ اسی طرح کی سملر سچویشن رہی ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے سید حیدر کرکٹ ایکسپرٹ ہمیں جوائن کر لیا ہے. تھینک یو سو مچ حیدر صاحب فار یور ٹائم. سب سے پہلے تو کل کے میچ کے حوالے سے ہم نے دیکھی ایک بار پھر ڈس اپوائنٹمنٹ پاکستان کو رہی، لیکن کیا غلطیاں تھیں، کیا سملر غلطیاں ہم نے کی ہیں جو ہم ماضی میں بھی کرتے رہے ہیں، اور کیا نئی غلطیاں تھیں؟ دوسرا اب کیا کرنے کی ضرورت ہے، کیا چینجز کی جا سکتی ہیں ابھی بھی؟ دیکھیں سب سے پہلی چیز تو کل کے میچ میں ہم دیکھیں تو کل کے میچ میں ایک ہی فرق تھا ہیری بروک کی بیٹنگ، ان کی اننگز پوری جو ہے وہ پاکستان ٹیم پر بھاری تھی، اور جس انداز سے انہوں نے بیٹنگ کی وہ صرف یہ نہیں کہ انہوں نے اپنی ٹیم کو جتوایا اور اپنی سینچری اسکور کی اور بہترین بیٹنگ کی، بلکہ انہوں نے ایک لیسن بھی دیا ہے پاکستانی ٹیم کے بیٹسمینوں کو کہ بیٹنگ ایسے کی جاتی ہے. آپ ان کی پوری بیٹنگ کی اننگز دیکھیں، سارے شاٹس انہوں نے اپنی کریز سے باہر نکل کے کھیلے، اسپنرز کے خلاف اور فاسٹ بولرز کے خلاف، یعنی وہ فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے تھے. جب آپ کو پتا ہے کہ گیند بیٹ پہ صحیح نہیں آ رہی ہو تو آپ کے پاس ایک ہی ذریعہ رہ جاتا ہے کہ آپ تھوڑا سا باہر نکلیں اور بال کو اس کی جہاں پہ ہو رہی ہے وہاں پہ جا کے کھیلیں. یہ ایک حکمت عملی تھی جو انہوں نے اپنائی. اس کے برعکس پاکستانی جو بیٹرز تھے وہ اور وکٹ کے اندر جا رہے تھے. تو پہلی بنیادی ٹیکنیکل غلطی یہ تھی کہ بیٹسمین جو تھے خوف زدہ تھے کہ کہیں ہم اسٹمپ نہ ہو جائیں، باہر نکلیں.
دوسری جو اگر آپ کمپریہنسو غلطی دیکھیں تو وہ یہ کہ پاکستان کی کوئی پلاننگ نہیں تھی کہ اس میچ میں ہیری بروک کا سب کو پتا ہے کہ ہیری بروک اپنا ٹیسٹ کرکٹ بھی اسی لیول اسی انداز سے کھیلتے ہیں جیسے انہوں نے کل T20 کھیلی، یعنی وہ ایک جارحانہ بیٹسمین ہے. ایسے جارحانہ بیٹسمین کے خلاف پھر آپ کو بالنگ میں تھوڑی سی ورائٹی لانی پڑتی ہے، تھوڑا سا آپ کو اپنا انداز چینج کرنا پڑتا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ جب آپ کا جو مین بالر ہے جس کی وجہ سے تھوڑے سے دوسری ٹیمیں جو ہے پریشان ہیں، بلکہ اب وہ پریشانی بھی ختم ہو گئی، انہوں نے اس کو سمجھ لیا عثمان طارق کو کہ کہاں پہ وہ بال کرتے ہیں، کس وقت کرتے ہیں، ان کا ہاتھ کہاں سے آتا ہے. تو لیکن اس کے باوجود پھر بھی آپ کے پاس ایک ایڈوانٹیج تھا اگر آپ ان کو پہلے اوورس کراتے. جیسے اگر آپ دیکھیں کہ انگلینڈ کی ٹیم نے جوفرا آرچر نے پہلا اوور بہت اچھا کیا، تو 3 اوور مسلسل دے دیے ان کو پاور پلے میں، حالانکہ 2 کرتے ہیں وہ. تو آپ کو کپتانی کرتے ہوئے یہ خیال رکھنا پڑتا ہے کہ بیٹسمین کہاں پہ تھوڑا سا بالرز جو ان کے اوپر آ رہے ہیں، بالرز ان کو پریشان کر رہے ہیں. یہ چیز ہمارے یہاں فقدان تھا، یعنی جو آپ نے صبح لکھا تھا اپنے کتاب میں وہی آپ نے شام کو امپلیمنٹ کر دیا. یہ بالکل غلط ہوتا ہے. اچھا یہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں تنقید بھی کی جا رہی ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ پہلے بیٹنگ کا فیصلہ ہی درست نہیں تھا، کچھ ایکسپرٹس اس پہ بھی بات کرے ہیں. آپ اس سے بالکل دیکھیں جی میں بالکل اس سے اتفاق کرتا ہوں بالکل. اور مجھے حیرت ہوئی جب پاکستان نے پہلے ٹاس کر کے بیٹنگ کرنے کے بعد، حالانکہ ایک ایسی پچ جس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ بالکل نئی ہے، بالکل 0 میٹر پچ تھی، وہاں پہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ بال کتنا باؤنس ہوگا. ایسے موقع دنیا کے جتنے بھی اچھے کیپٹن ہیں، ہیری بروک نے بھی کہا کہ اگر میں بیٹنگ ٹاس جیتتا تو میں پہلے فیلڈنگ کرتا، بٹ انفارچونیٹلی آئی ایم گیٹنگ فرسٹ بالنگ. تو آپ کو جب اور پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ آپ کی بیٹنگ اتنی اچھی نہیں ہے، آپ بالنگ پہ جیتتے ہوئے آ رہے ہیں. پاکستان نے پچھلے 3 میچ جو جیتے تھے وہ اپنی بالنگ کی وجہ سے جیتے تھے. تو آپ کو بالرز کو ایڈوانٹیج دینا چاہیے تھا، بالرز کچھ کرتے. مجھے یقین ہے اگر پاکستان پہلے بالنگ کرتا تو انگلینڈ کی بیٹنگ بہت پریشان ہوتی، بہت متاثر ہوتی. پاکستان اگر تو یہ سوللی فیصلہ کیا کیپٹن کی جانب سے کیا جاتا ہے کہ ٹاس جیت کر پہلے، یا پھر یہ ایک ٹیم مینجمنٹ کی جانب سے بھی کوچ کے ساتھ مشاورت سے؟ نارملی تو دیکھیں پہلے تو کیپٹن کیا کرتے تھے، جب تک عمران خان رہے، جاوید میاں رہے کپتان، وسیم اکرم رہے، یہ لوگ خود فیصلے کرتے تھے. لیکن اس کے بعد اب جو ہے سسٹم ایسا بن گیا ہے کہ ایک مینجمنٹ بن گئی ہے، اس میں کوچ بھی ہے، اس میں ٹیم کے کپتان بھی ہیں، سینئر پلیئرز بھی ہیں، وہ آپس میں فیصلہ کرتے ہیں. اور اب اس وقت جو سلمان علی اگر کپتان ہیں ان کے پاس پورے پاورز نہیں ہیں، سارے پاورز جو ہیں بورڈ نے مائک ہیسن کو دیے ہیں. مائک ہیسن کو سمجھ لیا گیا ہے کہ یہ جیت کی چابی ہے، اس نے 1.5 سال نیوزی لینڈ کی کپتانی کی اور نیوزی لینڈ نے سیریز جیتی، حالانکہ اس وقت نیوزی لینڈ کی ٹیم بہت اسٹرانگ تھی، مائک ہیسن کا کوئی رول نہیں تھا. تو اس وقت جو ہے یہ جو کل فیصلہ ہوا ہے یہ ٹوٹلی سلمان علی آغا کا اپنا فیصلہ نہیں تھا، بلکہ یہ مائک ہیسن اور دوسرے سینئر پلیئرز کے ساتھ، جس میں شاداب خان ہیں، اس میں بابر اعظم ہیں، یہ لوگ مل کے فیصلے کرتے. تو ان کی وجہ سے ایسا ہوا. لیکن آپ کوئی بھی کرے فیصلہ آپ نے غلط کیا، جس کی سزا آپ کو بھگتنی. اور ابھی جو ہم سٹیٹس دیکھتے ہیں نیوزی لینڈ کا، کیونکہ اب صرف سری لنکا سے ہمارا میچ جیتنا لازم نہیں ہے، بلکہ سری لنکا نیوزی لینڈ کو دونوں میچز اپنا ہارنا بھی لازم ہے، پھر پاکستان کی سیمی فائنل میں جگہ بنتی ہے. یہ تو دیکھیں یہ تو بڑا مشکل سیناریو ہے. دیکھیں نیوزی لینڈ کی ٹیم جو ہے بڑی اسٹرانگ ٹیم ہے اور اس نے اپنے گروپ میچز جو ہے بڑے اچھے جیتے ہیں. سری لنکا کے لیے ہوم گراؤنڈ ہے، ہوم کراؤڈ ہے، اور اس کے لیے بھی مسٹ ٹو ون ہے. یعنی 2 ٹیمیں ایسی ہیں، ایک بہترین کرکٹ کھیل رہی ہے اور ایک جو ہے اپنا ہوم. تو آپ پاکستان کے پاس چانسز بہت کم ہیں. یہ تو کوئی معجزہ ہی ہو سکتا ہے کہ سری لنکا آپ سے ہار جائے اور نیوزی لینڈ انگلینڈ اور سری لنکا سے. اور لائٹر نوٹ اگر ہم معجزہ ہو بھی جائے تو سیمی فائنل میں کیا ہی ڈفرینس آ جائے گا، جو ابھی تھرو آؤٹ ہم پرفارمنسز دیکھتے رہے ہیں وہ بھی آگے معجزہ ہوگا. جی اچھا، یہ یہاں پر انڈین ٹیم کی بھی بات کرنا بڑا ضروری ہے، کیونکہ اوبویسلی ہم انہوں نے بھی بڑا سرپرائز کیا اس بار، جو ان کی پرفارمنس رہی، خاص طور پہ ہم دیکھ رہے ہیں ساؤتھ افریقہ کے اگینسٹ. اس کے بعد ان کے لیے بھی کیا مشکلات بن چکی ہیں سیمی فائنل کو لے کر؟ آج کا میچ بڑا وائٹل ہے کہ انڈیا گھر بیٹھی رہے گی یا سیمی فائنل میں جائے گی. اور ویسٹ انڈیز کی ٹیم نے جو میچ زمبابوے کے خلاف کھیلا، آئی تھنک یہ اس ورلڈ کپ کا سب سے بہترین میچ تھا. سب سے اچھی بیٹنگ ویسٹ انڈیز نے کی، رادرفورڈ نے، شائی ہوپ نے، اور سب نے بڑی اچھی فارم میں. جبکہ انڈین بیٹنگ جو ہے کولیپس کر رہی ہے، اوپنرز چل نہیں رہے، مڈل آرڈر پریشان ہے. ایک میچ انہوں نے بڑی مشکل سے مصیبتوں سے جیتا تھا اور دوسرا میچ جو ہے وہ قسمت کی یاوری سے جیت گئے. تو انڈین ٹیم جو ہے وہ پاکستان سے پیچھے نہیں ہے، ساتھ ساتھ چل رہی ہے. پاکستان جیسے پرفارمنس دکھا رہی ہے. یہ الگ بات ہے کہ وہ میچ جیت گئے پاکستان سے. ادروائز آپ پاکستان انڈیا کا میچ نکالتے ہیں، دونوں ٹیمیں ایک ہی جگہ کھڑی ہیں.
दोनों ने कोई परफॉर्मेंस नहीं दी अभी तक। तो वेस्ट इंडीज की टीम जो है इस वक्त सबसे खतरनाक टीम है, और कल का मैच जो डिसाइडिंग फैक्टर होगा इस पूरे वर्ल्ड कप का। राइट, थैंक यू सो मच सईद हैदर साहब इस पर अपना तजिया पेश करने के लिए। प्रोग्राम के आखिर में बात करेंगे नरेंद्र मोदी के विजिट का, जो कि इजराइल का है। भारत और इजराइल दोनों ममालिक में तनाज़ात की जद में हैं। कांग्रेस के सेक्रेटरी जनरल ने ये कहा है कि मोदी ऐसे वक्त में इजराइल जा रहे हैं जब गजा में आम शहरियों पर हमले बदस्तूर इजराइल की जानिब से बेरहमी से जारी हैं। दूसरी तरफ इजरायली अपोजिशन ने पार्लियामेंट में मोदी की तकरीर के बॉयकॉट का ऐलान किया, क्योंकि इजरायली अदलिया के सरबराह को इजलास में मदऊ नहीं किया गया। मोदी तेल अवीव और यरूशलेम में बिन्यामिन नेतन्याहू से मुलाकातें करेंगे। एक के हाथ नाजरीन गुजरात के मुसलमानों के खून से रंगे हैं, और आज भी रंगे हुए हम देख रहे हैं कि आज भी वहाँ पर जिस तरीके से जो वहाँ पर अक़लियतें हैं उनके साथ जो नारवा सलूक किया जाता है वो सबके सामने है। और दूसरा फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का जिम्मेदार बिन्यामिन नेतन्याहू है। इसी दौरे में दोनों ममालिक के दरमियान $8.6 बिलियन के दिफाई माहिदों की बाज़गश्त है। इन माहिदों में स्पाइस 1000 बम, बैलिस्टिक मिसाइल, जदीद ड्रोन्स और आइस ब्रेकर मिसाइल शामिल हैं। हेरोइन MK2 ड्रोन और इसके अलावा 35,000 फीट की बुलंदी पर मुसलसल 45 घंटे परवाज़ की सलाहियत ये रखता है। ये भी फहरिस्त में शामिल है। इंसानियत के खिलाफ इजराइल भारत का जो गठ जोड़ है, नेक्सस, ये नया नहीं है। अगर हम बात करें जो बदनाम ज़माना जेफरी एप्स्टीन फाइल्स की, उसमें भी मोदी का नाम आया। साबिका इजराइल दौरे और खुफिया मकासद के हवाले से जो जिक्र उनका आया वो हमारे सामने है। तो सवाल सिर्फ दौरे का नहीं है, नीयत का है। क्या ये इजराइल भारत गठजोड़ खित्ते में जंगी आग मजीद भड़काने के लिए, या फिर ये दौरा मजलूमों के खून पर ताकत के नए मुआहदों की इस हवाले से कमेंट सेक्शन में जाके आप अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। हमें प्रोग्राम से इजाज़त दीजिए, इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।